बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सैयदा नुदरत अली है और आज हम उर्दू की छठी जमात तीसरे सबक के बारे में बात करेंगे, जिसमें नबी पाक के हिल्म और तहम्मुल का जिक्र किया गया है। प्यारे बच्चों, आप नबी पाक की सीरत के बारे में तो जानते होंगे। नबी पाक ने हमेशा हमें एक सब्र का और तहम्मुल का मुजाहरा करने का सबक दिया है। उनकी ज़ात इंसानों के लिए एक बेहतरीन नमूना है। हम इस सबक में नबी पाक की ज़ात और सिफ़ात के बारे में बयान करेंगे और देखेंगे कि नबी पाक ने हमें दूसरे तमाम मज़ाहिब के साथ कैसा रवैया इख्तियार करने का तरीका अपनाने का हुक्म दिया गया है। तो चलिए चलते हैं हमारे सबक की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबक नंबर 3, उन्वान है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हिल्म और तहम्मुल। प्यारे बच्चों, हम इसकी रीडिंग शुरू करते हैं और साथ साथ इसके मुश्किल अल्फाज को देखते जाएंगे। हिल्म का मतलब है नरमी या बुर्दबारी और तहम्मुल का मतलब है बर्दाश्त यानी बुराई का जवाब भलाई से देना, दूसरों की गलतियां माफ़ करना। हिल्म और तहम्मुल आला दर्जे की इखलाकी सिफ़ात हैं। इन सफ़ात के हामिल लोग अल्लाह ताला को बहुत पसंद हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैकर हिल्म और तहम्मुल और सरापाए खैर थे। सरापाए खैर कहते हैं सर से पैर तक आप जब किसी के लिए खैर हो, आपसे सबको अमान हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अफ़ू और दरगुज़र की कोई हद ना थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना सिर्फ अपने अहले खाना सहाबा कराम के साथ तहम्मुल और बर्दाश्त का मामला फरमाते, बल्कि अपने दुश्मनों से भी अफ़ू दरगुज़र और रवादारी से पेश आते। अफ़ू दरगुज़र और रवादारी का मतलब है कि जो इंसान किसी के नज़रअंदाज करे कोताहियों को और उनके साथ अच्छे तरीके से रहन सहन रखे। यहाँ तक कि नहायत सख्त और संग दिल दुश्मन भी जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अमान तलब करते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे माफ़ फरमाते और इसके साथ मेहरबानी और हमदर्दी का मामला पेश करते। अल्लाह ताला अपने महबूब करीम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हिल्म और तहम्मुल को बयान करते हुए इरशाद फरमाते हैं कि ए हबीब मुकर्रम, बस अल्लाह ताला की कैसी रहमत है कि आप उनके लिए नरम तबा और अगर आप तंदखू और सख्त दिल होते तो लोग आपके गिर्द से झट कर भाग जाते। सो आप उनसे दरगुजर फरमाया करें और उनके लिए बख्शिश मांगा करें। सूरह आल इमरान। ये अल्लाह पाक के कुरान पाक में लिखी गई नबी पाक के लिए एक आयत है जो नबी पाक की सिफ़ात को और उनकी नरम तबीयत को वाज़ा कर रही है। सफ़र ताइफ में जब लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इंतहाई बुरा सलूक किया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पत्थर बरसाए और तालियां बजाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ाया, तो उस कठिन वक्त में भी आपके ख़त्मुल अंबिया ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन लोगों से बदला लेने या इनको बद्दुआ देने की बजाय इनके लिए हदायत, रहनुमाई और भलाई की दुआ फरमाई। हदायत के लिए और रहनुमाई के लिए आप उनके लिए जो है सीरत नमूना थे। आपने उनके लिए बद्दुआ नहीं की थी, बल्कि उनकी हदायत के लिए, ताकि उनको अल्लाह पाक एक अच्छे रास्ते की तरफ ले आए और उनको भलाई के रास्ते पर गामजन करे, उसके लिए दुआ फरमाई थी। आगे है जी, हिजरत मदीना के वक्त 100 ऊँटों के लालच में आप ख़तमुल नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तआक़ुब करने वाला सराका बिन मालिक जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब आ पहुंचा तो उसके घोड़ों के पांव ज़मीन में धंस गए और 3 मरतबा ऐसा ही हुआ। आखिरकार उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से माफ़ी मांगी और जान की अमान तलब की। प्यारे बच्चों, इसमें आगे है कि हज़रत अबू सुफ़ियान जो हैं बदर उहद, खंदक और ग़ज़वाओं तक मुसलमानों के ख़िलाफ़ मरकज़ी किरदार अदा करने के साथ साथ हर कदम पर इस्लाम के सख्त तरीन दुश्मन थे, लेकिन फ़तह मक्का के मौका पर रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से न सिर्फ अहले मक्का को अमान दी गई, बल्कि इरशाद फरमाया कि जो शख्स अबू सुफ़ियान के घर में पनाह लेगा उसे भी अमान है। सब्र और बर्दाश्त और तहम्मुल और रवादारी उसवाए नबी का ख़ुसूसी इम्तियाज़ है। ठीक है, बहुत से लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इसी खूबी से मुतासिर होकर इस्लाम कबूल किया, क्योंकि उस वक्त तक सब ने इस्लाम कबूल नहीं किया था और आपके बहुत से दुश्मन थे, आपसे लोग हसद करते थे, लेकिन आपके किरदार की बेहतरीन जो है उसमें जो खसूसियात हैं उनको देखते हुए इस्लाम कबूल कर लिया। मिसाल के तौर पर एक ईसाई आलिम ज़ैद बिन सौना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इसी खूबी से मुतासिर होकर ना सिर्फ इस्लाम लाए, बल्कि अल्लाह ताला की राह में अपना आधा माल भी निछावर कर दिया और ग़ज़वा तबूक में शहीद हो गए। आपने देखा ना, यहाँ पे मुसलमान, ईसाई, बहुत से लोग आपके इस किरदार से कितने मुतासिर होते थे। तो प्यारे बच्चों, इससे हम आगे ये सीखते हैं कि इस्लाम अमन और रवादारी और तहम्मुल और बर्दाश्त, अमन और सलामती और अहकाम का दर्स देता है। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात भी इन्हीं औसाफ का रंग नज़र आता है। इस्लाम किसी भी दूसरे मज़हब को बुरा नहीं समझता, बल्कि तमाम आसमानी किताब और मज़ाहिब की तस्दीक करता है।
اور ان کے پیراکاروں کو مکمل آزادی دیتا ہے، وہ اپنے مذاہب پر قائم رہنا چاہیں تو رہیں اور اپنے مذہبی عقائد کے مطابق زندگی گزاریں۔ ٹھیک ہے، اس میں ہمیں کیا نظر آتا ہے کہ نبی پاک نے کبھی کسی کے مذہب کو برا نہیں کہا اور نہ ہی ان پہ مسلط کیا گیا ہے اسلام کو۔ حلم کا مقصد دوسروں کو اپنے قریب لانا اور غیروں کو اپنانا ہے اور ان کو خود سے دور اور جدا کرنا نہیں ہے۔ اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ اگر رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں کوئی بد اخلاق، تہذیب و تمدن سے عاری اور شائستگی اور سنجیدگی سے محروم بدو بھی آ جاتا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حلم اس کی بد اخلاقی، بد تہذیبی، بدتمیزی اور غیر شائستگی پر غلبہ پا لیتا، اور اس کا بظاہر ناقابل برداشت اور غیر متحمل طرز عمل بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تحمل اور حلم کی قوت کے نیچے رہتا۔ یہاں پر آپ کو یہ دکھایا گیا کہ بد تہذیب اور بدتمیزی، غیر شائستگی میں کیا مطلب ہے کہ جس کا اخلاق گندا ہوتا، جو بدتمیزی کے ساتھ اور برے رویے کے ساتھ آپ کے سامنے آتا، پھر بھی آپ صبر اور تحمل کا دامن نہ چھوڑ دیں۔ اگر ہم سیرت طیبہ کا مطالعہ کریں تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلق اور حلم کے ایسے مظاہر ہمارے سامنے آتے ہیں کہ جن کی نقوش کی تلاش میں انسانیت آج بھی عازم سفر ہے۔ اگر ہم نبی پاک کی ذات کو پیارے بچوں دیکھیں اور ان کی صفات کے بارے میں مطالعہ کریں تو آپ نبی پاک کی ذات سے متاثر ہو جائیں گے، جو کہ ہر بچے کو چاہیے کہ وہ نبی پاک کی ذات اور صفات کے بارے میں اپنے گھر میں، اپنے علم میں اضافہ کریں، تاکہ آپ نبی پاک کی صفات کو بخوبی جان سکیں اور اپنی عادات میں ان کو شامل کریں۔ انسان کے رفت و عظمت اعلیٰ اخلاق کے ذریعے قائم ہوتی ہے۔ اپنے اخلاق و عادات میں نرم خو رہنا، نرمی اختیار کرنا، دوسروں کے ساتھ مہربانی کا رویہ اپنانا، اپنے سلوک کو نرم برتاؤ کے ذریعے حسن سلوک میں بدل دینا ہی انسان کا اصل کمال ہے۔ پیارے بچوں، آپ کو یہ تربیت دی جاتی ہے اس سبق کے ذریعے کہ آپ نے اپنے بیہیویئر میں، اپنے رویے میں، اپنے سلوک میں نرمی لے کے آنی ہے۔ آپ میں سے بہترین انسان وہ ہے جس کا اخلاق بہترین ہے، جو نبی پاک نے فرمایا ہے۔ آگے چلتے ہیں کہ طائف میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شدید تکلیف اور اہل طائف کی طرف سے سخت اذیتوں کے باوجود صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا۔ آپ نے دیکھا کہ طائف والوں نے نبی پاک کے ساتھ بہت ظلم اور ستم کیے، لیکن آپ نے ان سختیوں کو برداشت کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بدلہ لینے کی بجائے ان کے لیے ہدایت کی دعا کی، اور یہ صبر انسانیت کے لیے اعلیٰ ترین مثال ہے۔ خلق اور حلم کی وجہ سے انسان میں صبر، برداشت اور تحمل کی کیفیت پیدا ہوتی ہیں۔ انسان ایک متحمل شخصیت کا مالک بن کر خود کو اخلاق حسنہ سے آراستہ کرتا ہے۔ پیارے بچوں، آپ کے اندر بہترین انسان وہ ہے جو اپنے اخلاق میں بہترین ہے۔ جیسے کہ میں نے آپ سے پہلے بتایا کہ اپنا رویہ، اپنے اندر صبر اور برداشت کو پیدا کیجیے تاکہ آپ ایک بہترین انسان بن سکیں۔ آج ہمارے معاشرے کو سب سے زیادہ تحمل اور برداشت کے رویوں کی ضرورت ہے۔ جب ہمارے معاشرے میں ہر شخص ایک دوسرے کو برداشت کرے، ایک دوسرے کی سیاست، مذہب، مسلک اور سوچ اور رائے، شخصیت و ذات، منصب اور رویے، عادات اور طرز عمل کو برداشت کرے گا تو معاشرہ امن اور آشتی کا گہوارہ بنے۔ چلیے اب ہم ان کے نئے الفاظ کو دیکھتے ہیں اور سیکھتے ہیں کہ الفاظ کے معنی کون کون سے ہیں۔ سب سے پہلے ہے عفو درگزر، مطلب برداشت کرنا، معاف کرنا۔ نیکسٹ ہے اوصاف۔ اوصاف کا مطلب ہے خوبیاں اور خصوصیت۔ تیسرے نمبر پر ہے تہذیب و تمدن، مطلب طور طریقے اور رہن سہن۔ چوتھے نمبر پر ہے نقوش۔ نقوش کا مطلب ہے نقش کی جمع، نشانات۔ پانچویں نمبر پر ہے گہوارہ۔ گہوارہ کہتے ہیں مرکز کو یا کسی شے کے پروان چڑھنے کی جگہ کو۔ پیارے بچوں، اس سبق سے ہم نے سیکھا کہ ہمیں نبی پاک کی صفات، ان کے معاف کرنے کے رویے کو اپنانا چاہیے، ان کی سیرت سے سیکھنے والے تمام ان اعمال کو، تمام ان عادات کو اپنانا چاہیے جو انہوں نے انسانوں کو اپنی فطرت میں بہترین انسان بننے کے لیے استعمال کیا گیا، جیسا کہ انہوں نے معاف کرنا، غلطیوں پہ پردہ ڈالنا اور کسی کے مذہب کو برا نہ کہنا سکھایا۔ ہمیں چاہیے کہ پیارے بچوں ان چیزوں کو اپنائیں اور اپنی عادات کو بہتر طریقے سے سنوار سکیں۔ جیسا کہ اس سبق میں ہم نے تمام ان مشکل الفاظ کے معنی کو تلاش کیا، امید کرتی ہوں کہ آپ بھی نبی پاک کی سیرت پر چلنے کی پوری توفیق کے ساتھ کام کریں گے۔ پیارے بچوں، ملتے ہیں اب نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے سبق کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔